जी अहम खबर से आपको आगाह करते चले कि अडियाला जेल के बाहर इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बड़ी बड़ी गिरफ्तारियां सामने आ चुकी हैं। ये अडियाला जेल में अचानक एक बड़ा ऑपरेशन सामने आया है जहां पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बड़ी बड़ी लीडरशिप को गिरफ्तार कर लिया गया। आपको अहम खबर से आगाह करते चले कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप को एक मरतबा फिर गिरफ्तार कर लिया गया है, जिसमें उमर अयूब, इसके अलावा दीगर जो इस वक्त कैदीन है, हामिद रजा साहब हैं, उमर अयूब साहब हैं और पंजाब के अपोजिशन लीडर मलिक अहमद बुचर साहब को भी अडियाला जेल के बाहर पंजाब पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया गया है। आपको अहम खबर से आगाह करते चले कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप को एक मरतबा फिर अडियाला जेल से बाहर से गिरफ्तार कर लिया गया और ताहाल हमें जो अभी तक जो ताज़ा तरीन अपडेट्स मिल रही हैं उसके मुताबिक जो कैदीन इस वक्त गिरफ्तार किए गए हैं उनको अडियाला जेल चौकी में मुंतकिल कर दिया गया है। आपको अहम खबर से आगाह करते चले कि इस वक्त अडियाला जेल से बराह रास्त आपको ये चीजें दिखा रहे हैं जहां पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप को एक मरतबा फिर गिरफ्तार कर लिया गया। इस हवाले से हमारे साथ स्टूडियो में हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर क़यादत जनाब सरदार ज़हीम साहब। सरदार ज़हीम साहब, अचानक क्या हुआ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअब्दु व इय्याका नस्तईन। वाक़या अभी हमने सुना है ये अचानक ये जो इन्होंने अडियाला जेल पे हमारे जो लीडरशिप को गिरफ्तार किया है, ये साबित हो चुका है कि बिल्कुल ये नंगे हो चुके हैं और ये दुनिया को बता रहे हैं कि इनके पास कुछ नहीं पड़ा है। ये अमेरिका में जाकर पाँव पड़ चुके हैं, ये सऊदी अरब के पाँव में पड़ चुके हैं, ये हर हरबा इस्तेमाल कर चुके हैं। लेकिन इनको ये पता होना चाहिए इस चीज़ का कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर, ये आवाम, ये इमरान खान से पीछे नहीं हटेगी। क्यों ना आप हमारी पूरी लीडरशिप को गिरफ्तार कर लो, हमने निकलना है और इंशाअल्लाह आपको बहुत जल्द निकल कर, खान साहब ने ये रात को बता दिया कल कि हम इंशाअल्लाह आपको डेट देने वाले हैं। उसके बाद देखेंगे हम आपके साथ क्या करते हैं। लिहाजा इस तरह के उछे अचकंडे जो ये कर रहे हैं, इनकी घबराहट का ये शिकार हैं, लिहाजा हम इसकी भरपूर मजम्मत करते हैं। अगर 2 सालों से हम नहीं डरे, नहीं बिके, नहीं झुके, ना हमारा लीडर झुका और ना ही ये जिनको इन्होंने गिरफ्तार किया आज, ना ये घबराए, ना कोई हमारी पार्टी घबराएगी। इंशाल्लाह घबराहट इनका मुकद्दर और हार इनके मुकद्दर में लिखी जा चुकी है। लेकिन सरदार ज़हीम साहब, एज ए विजुअल कोई ऐसी चांस नहीं लग रहे थे कि जहां से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान भी वहां पे नहीं थे, ना कोई दफा 144 है। आखिर वजह क्या हो सकती है? हुकूमत क्या चाहती है तमाम लीडरशिप को गिरफ्तार करके? वजह क्या हो सकती है आपके सामने? वजह यही है ना कि आज वो मैं अहमद मीर साहब का भी कोई ट्वीट पढ़ रहा था कि बड़ी जो को सीनियर लोग जो हैं वो खान साहब को डील पर वो एग्री करना चाहते हैं, लेकिन खान साहब ने बिल्कुल 2 टोक उनको जवाब दे दिया। डील है किस चीज़ की कि हम तो ये कहते हैं आप कानून के नीचे आ जाएं, हमारा मैंडेट वापस कर दें, और उसके बाद इनको ये बिल्कुल पागल हो चुके हैं कि हम करें और करें क्या, जाएं और जाएं किधर। इसकी वजह जिधर से इनकी डोरियां हिल रही थी, सारा सिस्टम इस वक्त बंद हो चुका है। कल परसों आपको पता IMF भी आने लगी है, बाकी मुल्क भी इनको कह रहे हैं कि अभी हमें वापस कर्जा वापस करो। अब इनके पास कोई सिस्टम मौजूद नहीं है सवाए इमरान खान को एतमाद में लेकर इस मुल्क को आगे लेके जाएं। अच्छा सरदार ज़हीम साहब, ये बताइएगा कि क्या ये मैसेज दिया गया है कि ट्रंप की कोई पाकिस्तान में नहीं चलने लगी? जैसे ट्रंप की ये हुकूमत बनी है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में तो खुशी थी कहीं ना कहीं। हम देखा कहीं ना कहीं सेक्टर में आप में हलचलती थी। एक बहुत बड़ी आपने इल्ज़ाम लगाया हुआ है अमेरिका के ऊपर कि एब्सोल्युटली डॉग अमेरिकी गुलाम नहीं है, और बाइडेन हुकूमत ने आपके साथ जो किया वो सबके सामने एक साइफर आया बाइडेन हुकूमत की जानिब से और चलती हुकूमत गिराई गई। और इमरान खान और ट्रंप आपस में बड़े गहरे दोस्त भी हैं। क्या यहाँ की जो गवर्नमेंट है वो ट्रंप की नई इंतजामिया को मैसेज दे रही है कि आप जो मर्जी कर लें, पाकिस्तान में हमारे पास है, पाकिस्तान के अंदर एस्टैब्लिशमेंट मजबूत है, हुकूमत मजबूत है, आप जो कामत लाएंगे हम नहीं मानेंगे? ये एडवांस में मैसेज दिया गया ट्रंप को। देखें, ट्रंप को तो या अमेरिका को वो मैसेज दे सकता है जो को खुद की फील हो, जिसके पास कुछ पल्ले हो, जो कर्जों पे या जो किसी की जो कटोरा लेके पूरे मुल्कों में घूमे, वो किसी को क्या मैसेज देंगे। लेकिन ये बात है, आपने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्यों ना खुश हो? हमारा लीडर यहाँ 2 साल से जेल में कैद है और ट्रंप अमेरिका का और दुनिया की सुपर पावर मुल्क, यानी कि जिसके नीचे इस वक्त हम माने या ना माने लेकिन पूरी दुनिया है अमेरिका के, यानी उससे आगे कोई नहीं है। तो चीन जैसे भी यानी मुल्क जो अमेरिका के साथ टक्कर नहीं ले रहे हैं, तो वो उसका जो अभी सदर बना है
ڈونلڈ ٹرمپ جو خان صاحب کی تصویریں لے کے اپنے جلسوں میں لوگوں کو کہہ رہا ہے کہ خان میرا دوست ہے، تو ہم کیوں نہ خوشی بنائیں کہ اور پھر وہ خان کا پتہ کھیل کے وہاں الیکشن جیت رہا ہے اور ہماری خوشی بنتی ہے، لیکن ہم کسی پہ کوئی یہ نہیں کرتے کہ امریکہ سے ہمیں کوئی مدد ملے گی، کوئی ہمیں مدد کرے۔ ہم 2 سال سے لڑ رہے ہیں اس سسٹم کے خلاف، اس نظام کے خلاف، اس غلط نظریے کے خلاف، اس پی ڈی ایم کے خلاف، اور لڑتے رہیں گے، اور یہاں عوام ان سے لڑ کے اپنا حق لیں گے جو ہمارا 47 انہوں نے جو ہماری حکومت چھینی ہے، جو ہمارے یہ جو میسج دیا گیا ہے، اتنی بڑی لیڈرشپ کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ایک تو عمران خان صاحب نے کہہ دیا ہے کہ 1 ہفتے کے اندر اسلام آباد میں لانگ مارچ مطلب دھرنا دیں گے آپ لوگ، تو اب آپ لوگ دھرنے کی تیاریاں بھی کر رہے ہیں۔ لیڈرشپ جو ہے وہ مجھے نظر نہیں آتی۔ ایک پہلو یہ بھی ہے سردار زعیم صاحب کہ جو ورکر ہے آپ کا، وہ یہ کہتا ہے کہ جو عمران خان احکامات دیتے ہیں آپ کی لیڈرشپ اس پر عمل نہیں کرتی، جو کہ علیمہ خان صاحب ابھی کے کہتے ہیں۔ آپ بھی اس چیز سے ایگری کرتے ہیں کہ جو خان صاحب احکامات دیتے ہیں وہ لیڈرشپ اس کے اوپر عمل نہیں کرتی۔ اب لیڈرشپ کو کیا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کمپرومائزڈ ہے کہ دیکھیں ہم خان صاحب کے احکامات کے اوپر عمل کریں تو تب بھی پھنستے ہیں، تو بہتر ہمیں گرفتار کر لیں؟ کیا یہ لیڈرشپ جو گرفتار ہوئی ہے یہ میسج یہی ہے کہ خان صاحب نے کہا ہے کہ جی کال دیں، اور لیڈرشپ نے کہا ہے کہ ہمیں گرفتار کر کے رکھیں تاکہ ہم ڈی چوک نہ پہنچے؟ بات تو جینون بتایا نا پھر۔ سسٹم ہوتا ہے نا، ایک میڈیکل کا شعبہ نا، ایک ہومیوپیتھک ہوتا ہے اور ایک دوسرا لاج، تو ہماری لیڈرشپ ذرا ہومیوپیتھک پہ ہے، لیکن وہ چاہ رہے ہیں کہ کسی طریقے کے مسائل کے ذریعے یہ معاملات حل ہو جائیں، اور لیڈرشپ ہمارا بڑا زبردست طریقے سے چل رہی ہے۔ لیکن ابھی خان صاحب نے جو اعلان کیا ہے، یہ کوئی بھی ہمارا لیڈر نہیں کہتا کہ ہمیں گرفتار کر لیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، لیکن یہ جو حکومت ہے، یہ پی ڈی ایم ہے جو ان کو چلانے والے ہیں، یہ ان کی گھبراہٹ ہے، یہ ملک میں افراتفری کا ماحول پھیلانا چاہتے ہیں، یہ لوگوں کو ڈرا رہے ہیں، لیکن ان کو نہیں پتا کہ آپ جتنا ڈرا رہے ہیں، جتنا ظلم کریں گے، یہ لوگ اتنا اوپر آتے ہیں۔ یہ ایک سسٹم ہے، اور مسلمانوں میں اور ایمان رکھنے والوں میں یہ دنیا یعنی روز اول سے ہے، حضرت آدم علیہ السلام سے ہے کہ مسلمان کو دباؤ گے تو مسلمان اور اٹھے گا، تو اس لیے بجائے دبانے کے آپ عدالتوں کے ذریعے خان صاحب کو رہا کریں۔ زین صاحب سوال اتنا ہے، کیا یہ جو آپ کی قیادت گرفتار ہوئی ہے، کیا عمران خان کی کال جو دے رکھی ہے اس سے بچنے کے لیے خود کی گرفتاری ہے، ایک ملی بھگت ہے، یا کمپرومائز ہے، یا واقع حکومت آپ سے انتقام لینا چاہتی ہے، کہیں نکلنا ہے لوگ؟ دیکھیں ایسی بات تو ہم نہیں اس میں کوئی رائے نہیں دے سکتے، اور نہ یہ ہو سکتا ہے کہ یہ خود جا کے کہیں کہ ہمیں گرفتار کر دیں، ایسی بات نہیں ہو سکتی ہے، لیکن یہ ہے کہ لیکن خان صاحب کے جو احکامات ہیں اس کے اوپر لیڈرشپ عمل بھی تو نہیں کرتی نا؟ نہیں، کیوں نہیں کرتی؟ دیکھیں ابھی علیمہ خان صاحبہ کہتی ہے کہ موجودہ لیڈرشپ جو ہے وہ خان صاحب کو باہر نکالنا نہیں چاہتی۔ ہمارے سے بڑی ہیں، وہ جو خان صاحب کو ڈیلی ملتی ہیں، وہ اپنے ویوز دے رہی ہیں، لیکن ہم کم از کم دیکھیں، آپ ابھی جلسہ بھی کر کے دکھایا ہے سوابی میں، تو لیڈرشپ بھی وہاں موجود تھی، لیکن ہے کہ کارکن اور عوام نے بہت بڑی تعداد میں وہاں شامل ہو کر اس چیز کا پیغام دیا ہے کہ ہم کسی بھی صورت میں اگر ہماری لیڈرشپ تقسیم ہے، کچھ ہے، اب جو مرضی آپس میں ہمیں لڑانے کی کوشش کر لیں، لیکن ہم بالکل خان صاحب کے بیانیے کے ساتھ ہیں اور کھڑے ہیں۔ خان صاحب کے پیچھے ہمارا کوئی ورکر، کوئی بندہ بھی نہیں ہو سکتا ہے۔ اچھا سردار زعیم صاحب، آپ بھی سوابی جلسے گئے ہیں اور بڑی اچھی ایک قیادت آپ لے کے گئے ہیں، بڑے کارکنان آپ لے کے گئے ہیں، بڑی تعداد تھی کارکنان کی وہاں پہ۔ سوابی جلسے میں امریکی جھنڈا کوئی لہرانا چاہتا تھا، کون تھا وہ بندہ؟ کہیں آپ کے کارکن تو نہیں تھے؟ ایسی کو ایسے اس طریقے سے اچھے ہتھکنڈے بہت کیے جا رہے ہیں، اس سے پہلے بھی کیے جا چکے ہیں، یہ سب کچھ آزما چکے ہیں، ان کے پاس اب ان کے پاس کچھ بھی نہیں بچا جو انہوں نے تجربہ نہیں اپنایا ہے۔ اس بندے کو پکڑ کر سب لوگوں نے وہاں ثابت کیا کہ یہ نون لیگ کا بندہ تھا اور وہاں مینج کر کے بھیجا گیا تھا، اور یہ ثابت بھی ہو چکا میڈیا کے سامنے۔ تو آپ لوگوں کی حکومت ہے وہاں پہ، اس کا مقدمہ کیوں نہیں کروایا اب تک؟ وہ بالکل ہوا ہوگا کہ کیونکہ وہاں کی حکومت تھی اور انہوں نے اس کو پکڑ کر پولیس کے حوالے ہی کیا، اور پتا چلا ہمیں کہ یہ بندہ اس کے پیچھے لڑیاں کہاں تھی۔ تو بندہ تو پکڑا گیا نہیں ابھی تک؟ جی بالکل، بندہ پکڑا، انہوں نے اس کے حوالے کیا، اگر اس نے اعتراف کر دیا کہ میں نے یہ کیا، اگر وہاں اس پولیس نے اگر اس کو چھوڑا ہو تو ہمیں۔ اچھا لاسٹلی بتائیے گا کہ خان صاحب نے جو کال دے رکھی ہے 1 ہفتے کے اندر ڈی چوک پہنچنا ہے اور ڈی چوک سے واپس نہیں جانا، آپ کا وزیر اعلیٰ کہتا ہے کہ ہم کفن باندھ کے آئیں گے، تو کیا تیاریاں ہیں؟ ڈی چوک کیسے پہنچیں گے؟ کتنے کارکن ہوں گے؟ پاکستان کے ورکرز کو کیا میسج ہے؟ اور کب تک یہ کال متوقع خان صاحب کی؟ 1 ہفتے کا ٹائم دیا ہوا ہے۔ نومبر کے مہینے میں خان صاحب کو آزاد کروانا ہے، رہا کروانا ہے ہم نے۔ نومبر کے مہینے کے اندر ہی اعلان ہوگا ڈی چوک کا، اور ورکر اور عوام کے لیے اس دن عید ہوگی، عید۔ یار یہ باتیں سن کر بڑا تھک چکا ہے کہ آپ ہر بار ورکر کو بلاتے ہیں خان صاحب کو رہا کرنا، لیکن لیڈرشپ ڈی چوک سے بھاگ جاتی ہے۔ ابھی دیکھیں فائنل آپ نے علی امین کو بھی سنا ہے اور لوگوں کو بھی سنا ہے کہ ہم نے کفن باندھ کر نکلنا ہے، اور اس وقت پاکستان تحریک انصاف نے اوپر لیڈرشپ سے لے کے نیچے
अगर कोई लीडरशिप यहाँ से भागेगी तो आप उसका गिरबान पकड़ेंगे कि भाई इधर रुकें। देखें, यहाँ आपने डी चौक पहले भी देखा कि कौन से लीडर मौजूद थे, पहले लियाकत बाग भी देखा है, कोई हमें कुर्बान बढ़ने की जरूरत नहीं है, लेकिन सिर्फ बस लीडरशिप ऐलान कर दे, उसके बाद वर्कर जाने, आवाम जाने। तो लीडरशिप ने पहले भी लानत की है, डी चौक भी आया, काफले आया, यहाँ से हमने देखा, यहाँ पे रेंजर की भी दौड़ें लगी, पुलिस की एफसी की भी दौड़ें लग चुकी थी। डी चौक एक रनवे आ गया था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रेल आया था, लेकिन लीडरशिप गायब, तो कारकुन मार खाता रहा। लीडर नहीं था ना, वो एहतजाज की हद तक था, लेकिन लीडरशिप की मिस मैनेजमेंट लेके या लेकिन था वो अपना एहतजाज की हद तक था। लास्टली पूछना चाहता हूँ, बड़ा फनी सवाल है, मासूम भी है, क्या खान साहब ने तो नहीं कहा पुलिस वालों को ये मुझे बनाने आए थे, जरा इनको पकड़ लें? खान साहब की चलती तो खान साहब आज बाहर होते, लेकिन खान साहब को डराने के लिए, आवाम को डराने के लिए ये ऊंचे हथकंडे किए गए, तो ये कुछ भी नहीं है। ये 25 करोड़ आवाम को नहीं उस खान का नजरिया ये बंद कर सकते। 2-4 लीडर अगर हमारे बंद हो गए तो ये इनके लिए और मसाइल बनेंगे। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर क़यादत सरदार ज़हीन साहब हमारे साथ मौजूद थे। प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ चाहता है। ये एक अनफॉर्चुनेट खबर थी जो हमने आपको सबसे पहले इस वक्त आपको बरह रास्त दिखाई है कि अडियाला जेल के बाहर पुलिस की बड़ी भारी नफरी रही और वहां से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर क़यादत को गिरफ्तार कर लिया गया है। इतलात तो जो ताज़ा तरीन मिल रही हैं उसके मुताबिक मजीद गिरफ्तारियों का सिलसिला शुरू हो सकता है। पंजाब में रात गए तक कारकुनान की गिरफ्तारियां हो सकती हैं, लीडरशिप को गिरफ्तार किया जा सकता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप को एक मरतबा फिर हुकूमत जो है गिरफ्तार करना चाहती है। इमरान खान की बेसिकली कॉल दी गई है कि डी चौक पहुंचना है, इससे पहले हुकूमत जो है वो लीडरशिप को गिरफ्तार करना चाहती है। ये इस वक्त का आम इशू है। इंशाल्लाह नई वीडियो के साथ मुलाकात होती है, तब तक अल्लाह हाफिज़।